बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। हुकूमत वक्त जो है वो इस वक्त कुछ बचकाना तरीके से जो है वो रिएक्ट कर रही है चीज़ों को। ऐसा लगता है कि वो अपोजिशन बनना चाहते हैं, क्योंकि जैसे ही कोई एहतजाज अनाउंस होता है तो वो कंटेनर्स की भरमार कर देते हैं इस्लामाबाद में हर जगह पे। बल्कि ऐसे जैसे कोई छोटा बच्चा लड़ाई से डर के चारपाई के नीचे नहीं छुप जाता, बस उस तरह का रिएक्शन होता है। पॉलिटिकल पार्टीज एहतजाज करती हैं और ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं ये पाकिस्तान के लिए जिम्मेदार हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसी हरकत नहीं करती और ना करनी चाहिए जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो। अब यही एहतजाज इलेक्शन कमीशन के बाहर पीएमएलएन करती रही है, पीपल्स पार्टी करती रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पहले करती रही है। और इसी एहतजाज के लिए राणा सनाउल्लाह साहब ने पूरा का पूरा इस्लामाबाद का एक एरिया सील कर दिया, हर तरफ कंटेनर्स लगाकर। अब उसमें एक खौफ की फजा बन जाती है, आम शहरी जो है वो परेशान होते हैं। इस तरह के मनाजर हमने देखे हैं। लेकिन हुकूमत का जो रवैया था वो इस तरह का था जैसा अपोजिशन का है, क्योंकि अपोजिशन को हमेशा तसादुम सूट करता है। हुकूमत हमेशा तसादुम से गुरेज करती है, लेकिन यहाँ उल्टा चक्कर है। ये जो हुकूमत है ये अपने आप को अपोजिशन समझ रही है और तसादुम की तरफ धकेलती है, बार बार धमकियां देती है, बार बार कंटेनर्स लगाती है, पुलिस को आंसू गैस के शेल्स और डंडे देकर खड़ा करती है और उन्हें ये कहती है, फिर चैलेंज करती है अपने मुखालिफिन को कि आकर दिखाओ, हम नहीं आने देंगे, हम खबरदार कर रहे हैं। तो इस तरह के अल्फाज का चुनाव किया जाता है। यहाँ उल्टी बात यह है कि अपोजिशन हमेशा इस तरह की चीजें चाह रही होती है, लेकिन इमरान खान साहब रिस्ट्रेंट शो कर रहे हैं, रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रहे हैं और वो सब्र कर रहे हैं। वो अपने कारकुनों को उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा जी रेड जोन में नहीं जाना और आप लोग बिल्कुल ना जाएं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर। ठीक है, आपने एहतजाज करना है इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, तो उन्होंने अनाउंसमेंट किया हुआ था, उन्होंने कहा F9 पार्क में आ जाएं, वहां मैं आपसे खिताब करूंगा शाम को 6 बजे। अब ये हुकूमत का रवैया अपोजिशन जैसा है, अपोजिशन का रवैया हुकूमत जैसा है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। और राणा सनाउल्लाह साहब ऐसा लगता है अपोजिशन है, हालांकि इस वक्त 2 सूबों में इमरान खान की हुकूमत है। अगर वो ताकत के साथ इस्लामाबाद आए तो इस्लामाबाद की पुलिस में इतना जो है वो स्ट्रेंथ नहीं है कि वो 2 सूबों से आने वाली अवाम और उनकी बहुत बड़ी तादाद को रोक सके, तो ये मुमकिन नहीं होगा। लेकिन इमरान खान साहब सब्र का मुजाहरा कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि वो नहीं चाहते कि कोई एलिगेशन उनके ऊपर लगे और मौजूदा हुकूमत को किसी किस्म का कोई कुशन मिले या मौजूदा हुकूमत को किसी किस्म का कोई ऐसी वजह मिल जाए जिसको बुनियाद बनाकर वो कहें जी इमरान खान देखें रोड़े अटका रहा है, काम नहीं करने देता। तो हर चीज़ पुरअमन तरीके से और आइन और कानून के दायरे में रहकर करना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसी तरह कानूनी मदद लेते हुए रेफरेंस तैयार करके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भिजवा दिया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ जो रेफरेंस भिजवाया है उसमें कुछ चीज़ें बड़ी अहम है, वो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। लेकिन जो बुनियादी नुक्ता है और सबसे बड़ा नुक्ता है वो ये है कि आईनी जिम्मेदारियां अदा नहीं कर पा रहे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और आईनी जिम्मेदारियां अदा ना कर पाने की वजह से इनको इनके ओहदे से हटा दिया जाए। जानबूझकर बदइंतजामी कर रहे हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रेफरेंस भेजा उसमें कहा गया है, और उसमें जो पहला बड़ा नुक्ता उठाया गया वो ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मुलाकात की हुक्मरान इत्तेहाद से जुलाई के एंड पे, और चंद दिन के बाद, क्योंकि वहां से उनको दबाव डाला जा रहा था बार बार कि आप ममनुआ फंडिंग केस का फैसला सुनाएं, और चंद दिन के बाद उन्होंने ममनुआ फंडिंग केस का फैसला सुना दिया। और उस फैसले के अंदर बाद में हुकूमती ईमा के ऊपर एक पैराग्राफ का इजाफा भी किया गया। ये बात आप सब जानते हैं और इसके बारे में तफसीलात मौजूद भी हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान होता है। कल मेरे साथ प्रोग्राम में बात करते हुए इमरान खान साहब ने बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर आया कैसे। उन्होंने कहा ये तोहफा है जो मुझे न्यूट्रल्स ने दिया था, और मैंने उनको बताया भी था कि ये तो नून लीग के घर का बंदा है। तो उन्होंने मुझे यकीन दिलाया था कि नहीं, ये न्यूट्रल रहेगा और ठीक काम करेगा। तो ये ठीक काम नहीं कर रहा, हमारा खदशा दुरुस्त साबित हुआ और हमसे गलती हुई कि हमने इसका नाम तस्लीम कर लिया न्यूट्रल्स के कहने के ऊपर। अब इसके ऊपर बहुत सारे इल्जामात और भी हैं रेफरेंस में, लेकिन ये जो अभी किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, ये जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुनाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, इसने बहुत मौका दे दिया तहरीक इंसाफ को और बड़ा रूम दे दिया है इस रेफरेंस के हवाले से। कैसे? देखें, जितने लोगों को इन्होंने गैर मुल्की डिक्लेयर किया वो पाकिस्तानी निकल रहे हैं और अपने अपने नाइकॉप और अपने अपने पासपोर्ट और अपने अपने जो कार्ड्स हैं वो शो कर रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं हम तो पाकिस्तानी हैं। बहुत सारे बीच में ऐसे हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं, उनकी कंपनी का नाम अंग्रेजों की तरह का है,
تو ان کو اٹھا کے وہاں پہ ڈال دیا. کچھ ایسے ہیں جو پاکستانی ہیں لیکن غیر مسلم ہیں, ان کو بھی اٹھا کے غیر ملکی بنا دیا. تو اس قسم کی حرکات و سکنات کرنے کے بعد چیف الیکشن کمشنر نے یا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے لیے گڑھا کھود لیا ہے. اگر انصاف کے ساتھ وہاں عدالت کے اندر معاملہ چلے تو چیف الیکشن کمشنر کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی سپریم جوڈیشل کونسل میں. اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی انہوں نے مخالفت کی, وہ بھی ان پہ ایک الزام ہے. اوورسیز ووٹرز کو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا, اس کے باوجود ووٹ نہیں ڈالنے دے رہے, اس کی مخالفت کرتے ہیں, یہ بھی ایک ایلیگیشن ہے. سینٹ میں جو اوپن جس قسم کی دھاندلی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ اوپن ووٹنگ کروائی جائے تو اس کی مخالفت کی, اور پھر اس کے بعد یوسف رضا گیلانی کے بیٹے نے جو پیسے دیے اور اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوئی, گیلانی صاحب کا نوٹیفیکیشن روکنے سے انکار کر دیا. پھر شواہد موجود تھے پھر بھی کارروائی نہیں کی, اور فیصل واڈا کے خلاف نائری کی جو کارروائی بڑے بھونڈے طریقے سے کی گئی. پیپلز پارٹی کی ممنوعہ فنڈنگ کیسز کی روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرح نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی سماعت پہ علی امین گنڈا پور کے خلاف کارروائی کی گئی, ان کے بھائی کو نااہل کر دیا گیا, اور اس طرح کی چیزوں پہ باقی جگہ پہ ایکشن نہیں لیا گیا. کے پی وزیر ٹرانسپورٹ شاہ محمد کی نااہلی ہوئی NA-75 ڈسکا میں, چند پولنگ سٹیشن کے بجائے پورے حلقے میں ری پول کروا دیا گیا, جس کی وجہ سے پی ایم ایل این کو سیٹ نکالنے کا موقع ملا بعد میں. اور ضمنی الیکشن میں دوسرے حلقوں سے پولنگ ایجنٹ لانے سے منع کر دیا تھا, حالانکہ وہ کوئی ایلینز نہیں ہیں, پاکستان کے باہر سے نہیں آ رہے, پاکستان کے اندر سے آ رہے ہیں. وہ عدالت نے اس فیصلے کو ریورس کیا تھا, اور پھر بے شمار اور چیزیں اسی طرح کی ہیں. تو یہ ان کے خلاف ایک ریفرنس ہے جو چلا گیا ہے. اب 3 بڑی خبریں ہیں اور 3 چیزیں ہیں جو ہونے جا رہی ہیں اور ان کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. میں تینوں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. نمبر 1, عمران خان کا نام ECL میں. نمبر 2, عمران خان کی گرفتاری. نمبر 3, نواز شریف کی واپسی. اس میں پہلی چیز تو آپ یہ لے لیں, ایک تو حمزہ شہباز پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں. پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جو مشکلات میں تھا, پریشانیوں میں تھا, وہ تو نس گیا, پاکستان سے باہر چلا گیا. اور یہ دوسروں کو تانے دیتے ہیں بھاگ جانے کے, لیکن وقت آنے پر سب سے پہلے یہ فیملی خود چلی جاتی ہے. حمزہ شہباز صاحب نے یہ بتایا کہ ان کی بیٹی بیمار ہے, میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بیٹی کو صحت اور لمبی زندگی عطا فرمائے, اور کسی بھی ماں باپ کو اپنے بچوں کی بیماری کا دکھ اللہ تعالیٰ نہ دے. سب بچوں کو اللہ تعالیٰ صحت اور تندرستی عطا فرمائے, اور اس آزمائش میں کسی کو اللہ تعالیٰ مبتلا نہ کرے. لیکن کیونکہ دوسروں کو یہ لوگ تانے دیتے ہیں, اور اس دفعہ پرویز الہی کا یہ کہنا ہے کہ حمزہ شہباز پہلے یہ کہتا رہا کہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے ہیں گارنٹر کے طور پہ, تو آپ سارے نس گئے ہیں, تو اس دفعہ وہ سب سے پہلے خود چلا گیا ہے. بہرحال حمزہ شہباز کے چلے جانے کے اوپر ان کے مخالفین بہت ساری باتیں کر رہے ہیں, میں ان باتوں میں نہیں جاتا. فی الحال آ جائیں ان 3 خبروں کی طرف. ایک تو عمران خان کا نام ECL میں ڈالنے کی تیاری. اس سے عمران خان کو فرق کوئی نہیں پڑتا. وہ جب اقتدار میں تھے تو تب بھی ان کو کوئی زیادہ باہر جانے کا شوق نہیں تھا. بڑی مجبوری کے عالم میں انہوں نے پاکستان سے باہر ٹریول کیا ہے. بہت سارے دورے ایسے ہیں جن میں عمران خان صاحب کو کہا گیا, خاص طور پہ جو انوائرمنٹ کی ایک کانفرنس تھی اس میں بھی عمران خان صاحب نہیں گئے کہ قوم کے پیسے ضائع ہوتے ہیں. نمبر 2, میرا یہاں پہ کام ہے, میں کام چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا. تو اس طرح عمران خان صاحب ECL میں نام نہ ہونے کے باوجود, گورنمنٹ آف پاکستان کے سربراہ ہونے کے باوجود باہر ٹریول نہیں کر رہے تھے, اور ابھی ان کا باہر جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی چیزوں سے وہ دباؤ میں آئیں گے. جبکہ حمزہ شہباز کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اب وہ اپنے بھائی کی طرح, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ باہر رہنا پسند کریں گے جب تک کہ حالات سازگار نہیں ہو جاتے. اب آ جائیں گرفتاری. گرفتاری کی صورت میں چند چیزوں کو آپ کو دماغ میں رکھنا پڑے گا. نمبر 1, 2 صوبوں میں, پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں عمران خان صاحب کی حکومت ہے. گلگت بلتستان میں بھی ان کی حکومت ہے, جبکہ آزاد کشمیر میں بھی عمران خان صاحب کی حکومت ہے. ایک تو اس بات کو آپ ذہن میں رکھیں. جب آپ ایک ایسے شخص کو گرفتار کریں گے جس کی پاکستان کے 4 بڑے علاقوں میں حکومت ہے, تو اس کے لوگ رسپونڈ کریں گے, ریئیکٹ کریں گے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ریئیکٹو فورس ہے. یعنی جو پولیٹیکل پارٹیز پاکستان میں کام کر رہی ہیں وہ روایتی پولیٹیکل پارٹیز ہیں. ان کے بیچ میں پاکستان تحریک انصاف ایک مزاحمتی پارٹی ہے, ایک ریئیکٹو فورس ہے جو ان کے مقابلے میں آئی ہے. جتنا آپ اس کو دباتے ہیں یہ اتنے زیادہ اوپر آتے ہیں اور اتنا زیادہ زور لگانا شروع کر دیتے ہیں. تو جیسے ہی آپ عمران خان کو گرفتار کریں گے, پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر بھرپور احتجاج ہوگے. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جائے گا, اور لوگ اس گرفتاری کے خلاف پورے ملک میں آواز اٹھائیں گے. رولا اتنا زیادہ بن جائے گا کہ عمران خان کی مقبولیت کو آپ کئی گنا بڑھا دیں گے.
यानी अगर मैं आपको ये कहूं कि 10 गुना बढ़ा देंगे तो ये बात गलत नहीं है, वो पूरे मुल्क में क्लीन स्वीप करने की पोजीशन में आ जाएगा अगर इमरान खान को गिरफ्तार करने की गलती पीडीएम की जमातों ने की तो। दूसरा इसमें यह है कि वो मकबूल तरीन लीडर है इस वक्त पाकिस्तान का, वो अपने घर से बैठकर ऐलान करता है और पूरा मुल्क बाहर आ जाता है। इमरान खान साहब अभी कहें कि अगले इतवार को मैं पाकिस्तानियों के साथ खिताब करूंगा, आप अपने अपने शहरों में बाहर आ जाएं, तो आप ये देखेंगे कि लाहौर का लिबर्टी चौक हो या कराची के एरियाज हो या इस्लामाबाद का F9 पार्क हो या पेशावर हो, कोयटा हो, फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी, हर शहर के अंदर लोग बाहर निकल आएंगे। सियालकोट में, हर जगह पे, गुजरावाला में, तो लोग निकलेंगे चौकों चौराहों में, सड़कों पे, और वो स्क्रीन लगाकर इमरान खान को सुनेंगे। हर शहर में जलसा हो जाता है जब इमरान खान साहब, हैदराबाद इवन, हर शहर में जलसा होता है जब इमरान खान साहब अनाउंसमेंट करते हैं तो फौरी तौर पे, तो उनकी मकबूलियत बहुत ज्यादा है। ऐसे आदमी को पकड़ना रोजाना की बुनियाद के ऊपर एहतजाज शुरू हो जाएगा और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वो मोमेंटम पकड़ लेगी जो अभी तक किसी पॉलिटिकल पार्टी को पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिला है। और इससे, जिस इलेक्शन से जो हुकूमत है भाग रही है कि वो इलेक्शन हमने अभी नहीं करवाना, वो इलेक्शन जल्दी आ जाएगा, क्योंकि हालात